अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से हवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। सानिया 9/11 के 20 साल मुकम्मल हो गए हैं। काबुल कंधार में क्या सूरत हाल है, प्रोग्राम के शुरू में हम जानेंगे अरशद शरीफ साहब से जो वहाँ पे मौजूद हैं। आंखों देखा हाल उनसे हम पूछेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में पीएमडीए के हवाले से हुकूमत चाहती क्या है, इस पे बहस तर बहस हो रही है। मुसव्विदा अभी तक किसी को दिखाया नहीं है गवर्नमेंट ने। अपोजिशन कहती है ये डिक्टेटरशिप है। मीडिया की जो तमाम सहाफती बॉडीज हैं वो कहती हैं ये कंट्रोल का खेल है सारा। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में 18 साल बाद न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम पाकिस्तान पहुंच गई है। जरा एक अच्छी खबर है, हल्की फुल्की सी खेल के हवाले से प्रोग्राम के आखिर में इसका जिक्र करेंगे। आगाज करते हैं। अफगानिस्तान में 20 अमरीकी जंग इख्तिताम तक पहुंच गई है और 20 साल पहले आज ही के दिन न्यूयॉर्क में जो ट्विन टावर्स थे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के, इन पे 2 तैयारों के जरिए हमला किया गया था और तीसरा जहाज पेंटागन पे गिराया गया था। और अलकायदा के इस हमले के बाद दुनिया जैसे बदल ही गई मुकम्मल तौर पे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग का आगाज हो गया। पूरी दुनिया का रुख अफगानिस्तान की जानिब हो गया। तालिबान से कहा गया अलकायदा को अमरीका के हवाले किया जाए, मगर मुल्ला उमर ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और नतीजा ये हुआ कि अमरीका समेत नेटो ममालिक ने अफगानिस्तान पर फिर हमला कर दिया था। इस जंग में पाकिस्तान सफ़े अव्वल का इत्तेहादी था और जनरल मुशर्रफ ने अमरीका का भरपूर तरीके से साथ देने का फैसला किया था। 20 साल की इस जंग में अफगानिस्तान के बाद सबसे ज़्यादा नुकसान उठाने वाला जो मुल्क है वो पाकिस्तान था। पाकिस्तान ने तकरीबन 80,000 जानें इस जंग में गंवाई। लाखों कबायली अफराद बेघर हो गए थे इस जंग के नतीजे में। अफगानिस्तान में 20 साल अमरीकी जंग बड़ी महंगी पड़ी, बहुत ही ज़्यादा महंगी। और इसके अखराजात अगर हम आपको बताएं तो ब्राउन यूनिवर्सिटी ने एक रिपोर्ट के मुताबिक इसका जो तज्जिया किया है वो ये है कि अमेरिका की इस 20 साल दहशतगर्दी की आलमी जंग में तकरीबन $8 खरब खर्च हुए थे। मजमूई तौर पर 9 लाख अफराद हलाक हुए, जिनमें अमरीकी इत्तेहादी फौजी के अलावा तालिबान थे, अलकायदा समेत तकरीबन 4.25 लाख आम शहरी, सहाफ़ी, इमदादी कारकुनान। अगर इन सबको हम मिला लें तो इतना इस जंग का इंसानी ज़िंदगी का टोल था। दहशतगर्दी की सालमी जंग में $8 खरब की खती रकम थे, जिसमें से $2.3 खरब अफगानिस्तान और पाकिस्तान में जंगी जोन पे खर्च किए गए थे। बराह रास्त जो जंगी अखराजात है वो आप देख सकते हैं। अफगान फौज की ट्रेनिंग पे 85 अरब लगाए गए थे, जो बिल्कुल रेत की दीवार की तरह गिर गई। अफगान फौज की सालाना तनख्वाह जो थी वो $750 मिलियन थी और उसमें क्या उसका नतीजा था ये भी पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से ये रेत की दीवार साबित हुई। 4 अमरीकी सदूर थे जनाब जो इस पूरी तवील जंग को लीड करते रहे कमांडर इन चीफ के तौर पे। इस कसीर रकम और जानी और माली नुकसान के दौरान अमरीका के 4 सदर तब्दील हुए थे। 2001 में रिपब्लिकन जमात के जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने इस जंग का आगाज किया। जॉर्ज बुश ने सदारत के 2 दौर गुजारे यानी 8 साल, मगर ये जंग खत्म ना हुई बल्कि इराक तक फैल गई। पाकिस्तान पर भी ड्रोन हमलों का सिलसिला उसी जमाने में शुरू हो गया था। 2009 में डेमोक्रेट जमात के बराक ओबामा अमरीकी सदर मुंतखब हुए थे और वो चाहते थे कि इस जंग से पुल आउट कर लिया जाए, लेकिन उनके जो जर्नैलों ने ऐसा होने नहीं दिया। ओबामा के भी 2 सदारती दौर गुजरे। इंतखाबी मुहिम में फौजी इनखला के ऐलानात तो किए गए, मगर सदर बनने के बाद उन्होंने अफगानिस्तान में अमरीकी फौज में इजाफा ही किया। 2010 में अफगानिस्तान में अमरीकी फौज की तादाद 1 लाख तक पहुंच चुकी थी। उसामा बिन लादेन की हिलाकत के बाद ओबामा ने अफवाज में कमी का ऐलान किया था, मगर फिर भी मुकम्मल इनखला नहीं हो सका था अफगानिस्तान से। 4 अमरीकी सदूर और अफगानिस्तान की 20 साल जंग का अगर हम थोड़ा सा जायजा लें तो 2017 में रिपब्लिकन जमात का दौर आ गया। डोनाल्ड ट्रंप सदर मुंतखब हो गए। इब्तिदा में यही लगा कि वो भी इस जंग में इजाफा करेंगे, मगर फिर ट्रंप ने फौज में कमी का बाकायदा ऐलान किया और तालिबान से मुज़ाकरात का आगाज भी कर दिया था। फरवरी 2020 में अमरीका और तालिबान के दरमियान तवील मुज़ाकरात के बाद दोहा मुआहिदे पर इत्तफाक हुआ। जंग बंदी का मुआहिदा तय पा गया। दोहा मुआहिदे के तहत 14 माह में मई 2021 तक अमरीकी अफवाज ने अफगानिस्तान से मुकम्मल इनखला करना था। जनवरी 2021 ट्रंप की हुकूमत का जी खात्मा हो गया, दूसरी टर्म नहीं मिली उन्हें और डेमोक्रेटिक जमात के जो बाइडन अमरीका के नए सदर मुंतखब हुए। इस वक्त अफगानिस्तान में जब वो मुंतखब हुए थे अमरीकी अफवाज की तादाद 2500 थी। अप्रैल में उन्होंने ऐलान किया कि 1 मई की बजाय 11 सितंबर को मुकम्मल इनखला किया जाएगा। जुलाई 2021 में तालिबान ने अफगानिस्तान के शुमाल से कई सूबों का कंट्रोल हासिल करना शुरू किया तो अमरीका पर वक्त से पहले इनखला के लिए दबाव बढ़ता गया। अमरीका की तरबियत याफ्ता अफगान फौज हुकूमत मुसलसल पसपा होती चली गई और 15 अगस्त को तालिबान काबुल के दरवाजे पर पहुंच गए और यूं अमरीका को 30 अगस्त तक उन्होंने मोहलत दी कि आप यहां से चले जाएं।
जल्दबाजी में इनखला हुआ और फिर इस तरह 20 साला जंग का अख्ताम हुआ। वो आप सब ने इमेज ज़रूर देखा होगा, जो आखिरी जर्नैल है अमरीकी, जब वो चढ़ रहा है मिलिट्री हेलीकॉप्टर में, जो मिली एयर व्हीकल है उसमें। अमरीका इनखला के वक्त काबुल हवाई अड्डे पर दाइश का हमला भी हुआ था, जिसमें 60 अफगान समेत 13 अमरीकी फौजी हलाक हो गए थे। तो ये है इस 20 साला जंग की मुकम्मल कहानी। तालिबान ने अपनी हुकूमत का ऐलान कर दिया है, लेकिन अभी तक ओथ टेकिंग सेरेमनी जो है वो उसकी नहीं हो पाई है। बात करेंगे, अरशद शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी, पहले कंदहार में थे, अब मेरा ख्याल है काबुल की तरफ रवा दवा हैं। अरशद साहब, 20 साल बड़ा ये एक इंटरेस्टिंग टाइम है अफगानिस्तान में होने का, बड़ा एक क्या कहें तारीख साज किस्म का जो डेवलपमेंट्स है वो आप इस वक्त देख रहे हैं। पहले खबर थी कि जी आज ओथ टेकिंग के लिए कोई ना कोई तैयारियां शायद कर ली जाएं, आज ओथ टेकिंग हो, 11 सितंबर है, कोई मैसेज भी देना चाहते हैं आज हल्फ उठा के, लेकिन वो हो नहीं पाया है। तो ये अब कब तक ये मुतवक्के है? मारिया, ओथ टेकिंग के हवाले से, हल्फ बर्दारी के हवाले से ये तमाम इतलात गालिबन बाहर से आ रही थी। कुछ सबसे पहले इंडिया से ये शुरू हुई, फिर सोशल मीडिया पे शुरू हुई। मेरी कुछ ज़राए से बात हुई, उन्होंने कहा जी ओथ हल्फ बर्दारी जो है वो क्या अफगान कॉन्स्टिट्यूशन के तहत लेनी थी, क्योंकि बहुत से लोग अफगानिस्तान को जो देख रहे हैं या अफगान तालिबान को देख रहे हैं वो अपनी अपनी ऐन के पहन के अपनी लेंस के जरिए से देख रहे हैं। उन्होंने तो ओथ ली हुई है और शरिया का जो कानून है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, उनके परचम पे भी लहरा रहा होता है इस्लामी इमारात अफगानिस्तान के। तो और जितने उनके बुज़रा हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे काम भी शुरू कर दिया है। तो ये वोट टेकिंग की कहानी कब होती है, कैसे होती है, इंटरनेशनल सेटिस्फेक्शन के लिए वो कहानी के हवाले से लोग तो यही कहते हैं कि जी हमें तो इस किस्म की, जिसको कि हलफ बर्दारी कहते हैं, उसकी जरूरत नहीं, हम पहले भी काम कर रहे थे और शरिया हमारा कानून है, उसके मुताबिक जब कलमा पढ़ते हैं तो वो ओथ हो जाती है। अच्छा, अभी आप 2 दिन से पहले कंदहार में थे, गालिबन अब आप काबुल जा रहे हैं। 20 साल बाद जो इस वक्त अफगानिस्तान है, खास तौर पे जबकि तालिबान दोबारा टेक ओवर कर चुके हैं, क्या है आंखों देखा हाल अगर मैं आपसे पूछूं वहां पे? क्या वहां पर लोगों के पास खाने पीने को है, पैसे हैं, दवाइयां हैं, पैनिक और केओस थोड़ा कम हुआ है? अच्छा मारिया, बहुत इंटरेस्टिंग सूरत हाल मैंने देखी है, खास तौर पे कंधार में और उसके बाद जाबुल में, गजनी में। ये वो जगह हैं जो और कहा जाता है कि द रोड टू काबुल गोज फ्रॉम कंधार। और अहमद शाह अब्दाली, उसने सबसे पहले जदीद अफगान रियासत का क़याम कंधार में किया था। मुल्ला मोहम्मद उमर ने जो पहली अपनी इस्लामी इमारत की कंधार में ऐलान किया था। अभी भी जो अबूरी वजीर आजम है हसन अखुन, उनका ताल्लुक कंधार से है। मुल्ला अब्दुल बरादर गनी, उनका ताल्लुक कंधार से। और जितने फैसले शुरा के होते हैं वो भी कंधार में होते हैं। और मुल्ला उमर के दौर में पहला कैपिटल भी जो था, सीट ऑफ गवर्नमेंट जो थी, वो भी कंधार में थी। और आज 9/11 के दिन जब आप देखते हैं, लोगों से मिलते हैं, बाहर जाते हैं, तो आपको पता लगता है कि तारीख ने अपना पूरा सर्कल जो है एक तरह से कंप्लीट किया है। पूरा सर्कल कंप्लीट, जो अफगानिस्तान में इस्लामी इमारात बनी हुई थी अफगान तालिबान की, उनके तर्ज जिंदगी से, उनके वे ऑफ लाइफ से यकीनन बहुत से लोग इत्तेफाक नहीं करते होंगे। उनकी जो आइडेंटिटी है बहुत से लोगों को शायद अच्छी नहीं लगती होगी, लेकिन जब आप यहाँ पे आम लोगों में देखते हैं, जब आप देखते हैं कि जी अफगानिस्तान का झंडा बाकायदा तौर पे बहुत सी जगह पे, खास तौर पे कंधार में आपको सिर्फ इस्लामी इमारात के झंडे नजर आ रहे थे। जो लोग हैं कंधार में, हमने बाकायदा तौर पे कल भी देखा, आज भी देखा, मामूलात जिंदगी बिल्कुल नॉर्मल है। बल्कि कल शाम को जब हम गए, जो एक नया कंधार सिटी बना हुआ है, उसमें लोग बाकायदा तौर पे पिकनिक के लिए निकले हुए थे। और बताया जाता है कि ये बिल्कुल नॉर्म है। उसी तरह से लोग बाहर आते हैं, वीकेंड्स वगैरह पे एंजॉय करते हैं। और कल भी उसी तरह से हमने लोगों को एंजॉय करते हुए देखा अपने मामलात जिंदगी के मुताबिक। इस सारी चीज में जो मुझे समझ आई है कि कंधार से जब आप काबुल जाते हैं और रास्ता देखें तो आपको समझ आती है कि कोई भी ऑक्यूपेशन फोर्स यहाँ पे सर्वाइव क्यों नहीं कर सकती, जिस तरह का टेरेन है। और अफगान बहुत प्यारे लोग हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत मिलनसार लोग हैं ये, और बहुत सादा लोग भी हैं। लेकिन जब भी इन पे कोशिश की गई, चाहे बरतानिया ने की, रशिया ने की, अमेरिका ने की, ऑक्यूपाइंग फोर्सेस ने आके अपना वे ऑफ लाइफ इनको देने की कोशिश की, तो उसके खिलाफ हमेशा से एक किस्म का आपने रिवॉल्ट देखा है। और उसकी वजह यह कि उनकी रूट्स आम लोगों में कभी भी नहीं रही हैं। अफगान तालिबान के हवाले से हमने जो देखा है, इस्लामी इमारात के जहां भी जाते हैं
اور خاص طور پہ جب آپ افغانستان دیکھتے ہیں، آپ کندھار سے باہر کابل کی طرف سفر کرتے ہیں تو ہر جگہ پہ آپ کو چیک پوسٹ نظر آتی ہیں. ہر شہر سے آپ دوسرے شہر میں جب نکل رہے ہوتے ہیں تو چیک پوسٹ سے انٹر ہو رہے ہوتے ہیں تو چیک پوسٹ سے اسلامی امارات کا جھنڈا وہاں پہ لہرا رہا ہوتا ہے اور باقاعدہ طور پہ وہ چیک پوسٹ مینڈ ہیں. ان کی پولیس جو ہے وہ گاڑیوں میں یہ تو اس وقت جو وہاں پر آپ نے کہا کہ جو انتظامی طور پہ وہ جو اپنا چیزیں ٹیک اوور کر رہے ہیں اور کس طرح سے وہ انشور کریں کہ ہر جگہ جھنڈے بھی موجود ہو، ان کی پریزنس بھی موجود ہو. جو ایک اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی تھی اور اس کے علاوہ جو ہیومینیٹیرین کرائسس کے حوالے سے اندازے اور تخمینے بھی تھے کہ ستمبر کے آخر میں شاید کھانے پینے کو نہ ہو لوگوں کے پاس، ان کے تنخواہوں کے پیسے نہیں ہوں گے، دوائیاں نہیں ہوں گی. ابھی کیا سچویشن ہے وہاں پہ؟ جی بالکل ماریہ، یہ باقاعدہ طور پہ ایک سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے افغانستان کے لوگوں کے لیے. ان کے $9 بلین امریکہ نے فریز کر دیے. ورلڈ بینک جو کہ ڈاکٹر، نرسز، ٹیچر، سول سرونٹس کی تنخواہیں دیتے تھے وہ تنخواہیں ابھی نہیں دی جا رہی. اور آپ نے بہت بڑے فگرز بتائے جو کہ 20 سالہ جنگ میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے افغانستان میں خرچ کیے اور اتنا خرچہ ہوا. لیکن جب آپ یہاں پہ گراؤنڈ پہ آ کے دیکھتے ہیں اور افغان طالبان، اسلامی امارات کے جو لوگ ہیں، آپ یہی سوال کرتے ہیں کہ جناب، اور آپ نے $700 ملین بتایا کہ افغان نیشنل آرمی کو پھر دیے جا رہے تھے. تو یہ ایک والنٹیئر فورس ہے، ان کی والنٹیئر آرمی ہے اسلامی امارات کی. اور ابھی تک ان میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ ایک جذبے کے تحت، اور میری بہت سے لوگوں سے جنہوں نے ایکٹیولی جہاد میں حصہ بھی لیا، 2001 میں ان کی عمر شاید کسی کی 15 سال تھی، کسی کی 10 سال تھی، اور پچھلے 10-12 سال سے جب یہ جوان ہوئے تو یہ باقاعدہ طور سے اس جہاد کا حصہ بھی رہے ہیں اور والنٹری طور پہ. اور ان کا سروائیول اس طرح سے ہوتا ہے کہ ان کے جو عام پاپولیشن ہے، جو لوگ ہیں، وہ ان کو کھانا پینا مہیا کرتے ہیں، وہ انہیں باقاعدہ طور پہ سپلائی، شیلٹر وغیرہ وہاں سے انہیں پرووائڈ ہو رہا تھا. اور ایک بہت اہم چیز جو کہ پاکستان پہ بار بار الزام لگایا جاتا ہے کہ شاید یہ سب وہاں سے آئے، یہ یہاں کے لوکل لوگ ہیں. میری بہت سے لوگوں سے جو اسلامی امارات کے، ان سے ملاقات ہوئی، ان سے بات چیت ہوئی، سب یہیں پہ پلے بڑے. جو مسئلہ آتا ہے کہ آپ کابل میں بیٹھ کے یا کندھار میں بیٹھ کے یا غزنی میں بیٹھ کے آپ بیسس تو اپنی بنا سکتے ہیں، لیکن لوگوں کے اندر آپ ڈسکنیکٹ جو تھا، بہت بڑا ڈسکنیکٹ تھا جو اپیرنٹلی. ایک اور بات ہے ارشد صاحب، آج بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے یہاں پہ. DJISI نے میزبانی کی ہے انٹیلیجنس چیفز کی، جس میں چائنا تھا، روس تھے، قازقستان، ازبکستان، ایران، یہاں بیٹھ کے بیٹھک ہوئی ہے. اس حوالے سے میرے خیال ہے سیکیورٹی کوارڈینیشن کے اوپر بھی بات چیت ہوئی ہے، اور کیا کیا عوامل جو ہیں اس پہ بات ہوئی؟ بالکل ماریہ، اس میں آپ کو جو پاکستان ملٹری کے جنرلز ہیں ان کو آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا، اسٹارٹنگ رائٹ فرام جنرل مشرف اینڈ لیفٹیننٹ جنرل محمود. اور اگر آپ ڈی کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس پڑھیں تو وینڈی چیمبرلین اور کولن پاول کو جنرل مشرف نے 3 باتیں کہی تھی. پہلی بات انہوں نے یہ کی تھی کہ آپ کو افغان طالبان اور القاعدہ میں ڈفرینشیٹ کرنا پڑے گا، فرق کرنا پڑے گا، اور افغان طالبان کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے. اس وقت وہ بات کسی کو سمجھ نہیں آئی، اور بالآخر جب تاریخ کا پہیہ گھوما تو اب امریکہ نے بھی دوحہ میں بیٹھ کے باقاعدہ بات چیت کی ان کے ساتھ، اور القاعدہ کا میٹر انہوں نے اسی وقت ڈسٹنکشن کر دی تھی، اور پاکستان نے جیسے آپ نے کہا ایکشن اس حوالے سے لیا. دوسری انہوں نے جو اہم بات کی تھی اس وقت کہ جناب انڈیا یہاں پہ صرف پاکستان کی اسکیپ گوٹنگ اور پاکستان کو بلیم کر رہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. چونکہ ہم نے دیکھا کہ افغانستان میں ابھی جب دوبارہ ٹرانزیشن آئی تو جتنا بڑا انڈیا نے یہاں پہ را نے سیٹ اپ کیا ہوا تھا، جتنی انویسٹمنٹ کر کے ویسٹرن فلینک پہ کوشش کر رہے تھے، وہ اسی طرح ایک امپیریل پاور کی طرح، ریجنل بگ پاور کی طرح چیزیں امپوز کرنا چاہ رہے تھے، اور ان کو بھاگنا پڑا. ہمارے پاکستانی ڈپلومیٹ تھے جو کندھار میں کام کرتے رہے، کابل میں ان مشکل ترین حالات میں کام کرتے رہے، جلال آباد میں کام کرتے رہے، ان کے لیے گھروں سے نکلنا بھی پچھلے چند سالوں میں بہت انتہائی مشکل اور رسکی تھا. وہ باقاعدہ طور پہ اپنی جان جوکھوں میں ڈال کے، جان ہتھیلی پہ لے کے پاکستان کی یہاں پہ نمائندگی کرتے رہے. اور میں نے بہت ساری جو انٹریکشن ہوئی ہیں اس میں یہ داستانیں سنی ہیں کہ انڈیا یہاں پہ کیا کچھ کر رہا تھا، PLA کے ساتھ کس طرح سے کندھار میں ہم نے وہ جگہ دیکھی، وہ گھر دیکھے. بس ارشد صاحب انتظار کریں گے آپ کے انٹرویوز کا بھی، آپ کے جو وہاں پہ جو آپ ریکارڈنگ کر رہے ہیں بھی، جو یہ ملاقاتیں کر رہے ہیں اس حوالے سے مزید خبروں کا بھی. بہت شکریہ ہمیں اس وقت جوائن کرنے کے لیے.
थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे पाक डिप्लोमेसी के हवाले से, और जो आज की अहम डेवलपमेंट है उस पर भी हम बात करेंगे। पाकिस्तान के DGISI की मेज़बानी में अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल पर खित्ते के 6 इंटेलिजेंस सरबराहान की आज बैठक हुई है। चीन, रूस, काज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, ईरान। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भी अफगानिस्तान के पड़ोसी ममालिक उज़्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और ईरान का दौरा किया। और इसके अलावा हम देख रहे हैं कि बाकी और भी वर्चुअल इजलास के ज़रिए पाकिस्तान जो है डिप्लोमेटिकली इस वक्त बहुत ज़्यादा इस वक्त एक्टिव है, बहुत ज़्यादा इस वक्त एक बहुत ही अहम किरदार अदा कर रहा है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं खुर्शीद महमूद कसूरी साहब, साबिक वज़ीर ख़ारजा रह चुके हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया कसूरी साहब वक्त निकालने के लिए। आज की जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि पाकिस्तान में DGISI ने इस खत्ते में मेज़बानी की है 6 इंटेलिजेंस सरबराहान की। चीन है, रूस है, काज़ाकिस्तान यानी सेंट्रल एशियन जो स्टेट उधर से। अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल पर ये बैठक हुई है। ऑब्वियसली सिक्योरिटी के भी और डिप्लोमेसी के भी बड़े चैलेंजेस हैं इस वक्त तालिबान को। उनको दुनिया को वो इनवाइट करना चाहते हैं कि ओथ टेकिंग पे आए, लेकिन अभी कोई आने को तैयार नहीं है। क्या आपके नज़दीक जो है बड़ी तवक्कुआत हैं इस खित्ते की ममालिक की तालिबान से? देखिए, जो तालिबान से तवक्कुआत हैं वो तो वाज़ेह हैं। पहली बात तो यह है कि ये कहा भी गया था रिपीटेडली कि जी एक ब्रॉड बेस गवर्नमेंट होगी, उसमें तालिबान के अलावा पश्तून तालिबान के अलावा नॉन तालिबान पश्तून भी होंगे, और फिर उज़्बेक, ताजिक, हज़ारा वगैरह डेफिनेटली होंगे, और लोगों की ख्वाहिश थी कि ख़वातीन भी हों। लेकिन अभी यह है कि जो मौजूदा हुकूमत आई है उसके ऊपर बहुत से कई ममालिक को एतराज़ात हैं, बल्कि जिन ममालिक ने मदद भी की है, जैसे चीन है, उन्होंने $30 मिलियन ह्यूमैनिटेरियन एड में किया। पाकिस्तान ने तो बग़ैर इंतज़ार किए उन्होंने भी ह्यूमैनिटेरियन इंसानी बुनियादों पर मदद की है। और ये जो खित्ते के ममालिक हैं ये सब वेल विशर्स है अफ़गानिस्तान के, ये चाहेंगे कि वहाँ इस्तेहकाम आए, और ये सारी जो एफर्ट्स होंगी इस्तेहकाम के लिए होंगी। इस्तेहकाम के सिलसिले में इन सब ने अपनी जो रिजर्वेशंस हैं उनको छुपाया नहीं है। इससे पहले उन्होंने जब कहा भी था कि वो तालिबान से बातचीत करेंगे, डायलॉग करेंगे, हर मुल्क ने, रूस, चीन, ईरान, पाकिस्तान, सब ने अपनी अपनी रिजर्वेशंस बता दी थी। पाकिस्तान ने TTP के बारे में बात की थी कि यहाँ से हमले नहीं होने चाहिए। चाइना ने ETIM के बारे में बात की थी, और रूस जो है वो इस्लामिक मूवमेंट वो उज़्बेकिस्तान के बारे में बात की थी, क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा डर ये है कि यहाँ अगर गड़बड़ हुई इन रियासतों में, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, तो रूस की आबादी पर असर पड़ेगा जो मुल्क है, और वहाँ कोई अंदाजन 20% आबादी मुसलमान है। ईरान जो है उसको बिल्कुल उन्होंने, हालांकि तालिबान को पहले के मुकाबले में उनका रवैया मुख्तलिफ है, लेकिन वो बिल्कुल ये चाहेंगे कि जो शिया आबादी ईरान की है उनको मुकम्मल राइट्स हुकूक दिए जाएं। तो ये जो आपने कहा कि अभी मीटिंग हुई है, इसको अब पस मंज़र यही है कि किस तरह ऐसे हालात कोऑर्डिनेशन से, आपस में राब्ते से किए जाएं कि नई जो हुकूमत आई है जिसकी काफ़ी कमज़ोरियां हैं कैपेसिटी के सिलसिले में, उनको कॉम्पनसेट किया जाए, ह्यूमैनिटेरियन एड शायद बढ़ाई जाए, लेकिन मिल के उनको कहा जाए कि जो इस इलाके में जो जो खदशात मुख्तलिफ ममालिक ने इजहार किए हैं कि ये इलाका टेररिज्म का गढ़ ना बढ़े, उसमें अफगानिस्तान की हुकूमत की तवज्जो दिलाना। लेकिन कसूरी साहब, एक बात है तवज्जो दिलाना, एक बात है तवक्कुआत कायम करना, और एक बात है कैपेसिटी की। कैपेसिटी है आपको लगता है मौजूदा तालिबान हुकूमत की कि वो इंतजामी तौर पे भी, डिप्लोमेटिकली भी, क्या ये जो लोगों के इस खित्ते में तवक्कुआत है उनसे उनको पूरा करने की कैपेबिलिटी है उनमें इस वक्त? देखिए, एक बड़ा प्रॉब्लम है, ये आपने अच्छा सवाल पूछा है, और वो इसलिए कि अभी तो दुनिया की तवक्कुआत थी, और इसलिए मैं समझता हूँ इनको थोड़ा सा टाइम देना चाहिए कि ये इसको ब्रॉड बेस गवर्नमेंट बनाए, और मेरी भी ख्वाहिश है बनाए, और इनके अपने मफाद में बनाए इलाके में। लेकिन जो प्रॉब्लम इस वक्त मुझे नज़र आ रहा है कि तालिबान की
ہم باہر سے تو یہی سمجھ رہے تھے نا کہ جی اکٹھی ایک موومنٹ ہے، یہ مختلف قسم کی اس میں گروپس ہیں اور مختلف علاقوں کے افغانستان کے گروپس ہیں. تو خطرہ یہ تھا کہ اگر حکومت بنتی ہی نہ کوئی افغانستان کے اندر تو شاید ایسی حکومت ہی نہ ہوتی جس سے یہ جو آپ نے ابھی آپ نے نام گنوائے ہیں کہ یہ جو ملے ہیں انٹیلیجنس چیفز، کسی کو تو کوارڈینیٹ، کوئی باڈی تو ہونا جس سے کوارڈینیٹ کریں. کم سے کم ایک باڈی مورز وجود میں آئی ہے. اور ان کی اس وقت یہ ہوا ہے کہ ان کے آپس میں اختلافات اوپن نہیں ہوئے. خدا نہ خواستہ اگر وہ ہوتے تو سول وار اب شروع ہو جاتی. تو لیکن یہ سبسٹیٹیوٹ نہیں ہے. افغانستان بدل چکا ہے. پچھلے 20 سال میں بہت تبدیلیاں آئی ہیں. جب طالبان نے پہلے حکومت کی تھی اور قسم کا افغانستان تھا. اب 20 سال میں تقریباً 35-40% تو لڑکیاں کالج کی لیول پہ پہنچی ہوئی ہیں. یعنی اگر پہلے تو شاید کالج لیول پہ شاید ہوتا ہی کوئی نہیں تھا، لیکن اب تو جو ٹوٹل یونیورسٹی کی پاپولیشن ہے 40% تو اس میں لڑکیاں ہیں. اس کے علاوہ جابز بھی وہ کر رہی ہیں. تو یہ بالکل نیا ملک آ گیا، اس میں میڈیا آ گیا، سوشل میڈیا آ گیا. افغانستان تبدیل ہو گیا ہے. تو آپ نے جو کیپیسٹی کی بھی بات کی تھی، پاکستان جیسے ملکوں کو اور دیگر ممالک کو مل کے ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی پڑے گی. یہ لوگ ان چیزوں میں ٹرینڈ نہیں تھے. انہوں نے ایک جو کیا ہے وہاں ایک سپر پاور کو اپنے ملک سے نکالا ہے، اس میں لیے اور سکلز چاہیے. اس میں یہ پاس ہو گئے ہیں لیکن وہ اب کافی نہیں ہیں. افغانستان پہ تو جیت لیا پر ملبے پہ حکومت تو نہیں کرنی. اور اگر خدا نہ خواستہ وہاں اس رائٹس ہو گئے، فوڈ کے، میڈیسنز کے، ہسپتال بند ہونے لگے تو ایک ایسی سچویشن پیدا ہو جائے گی جس کا میں تذکرہ نہیں کرنا چاہتا. بالکل. حکومت بنانا ایک مختلف کام ہے اور پھر اس کو قائم رکھ کے چلانا اس سے بڑا چیلنج ہوتا ہے. جو 20 سال پہلے سر آپ چونکہ فورن منسٹر تھے تب بھی جب یہ 9/11 کے بعد یہ تمام ہم نے دیکھے ڈیولپمنٹ ہوئی وہاں پہ، اب ایک جو نیا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے وہ ہے چین کے ساتھ طالبان کے روابط اور چین کی طرف سے ان کے انکریجنگ سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں. اس سے کیا فرق ہوگا؟ 20 سال پہلے یہ نہیں تھا، وہ اتنے امپورٹنٹ پاور پلیئر نہیں تھے اس پوری سچویشن میں. دیکھیے چائنا نے بہت وہ پھونک کے قدم رکھتے ہیں، وہ جلد بازی نہیں کرتے. انہوں نے ایک چیز تو بالکل کلیئر ہے کہ ایران، چین، روس سب خوش ہیں امریکہ کے وہاں سے وڈرال سے. ہاں طریقہ کار جو وڈرال کا جس ہیسٹ میں گئے وہ ایک دوسری بات ہے، لیکن وہ خوش ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو اندازہ نہیں کہ کیا خطرہ ہے. خطرہ یہ ہے کہ اگر موجودہ انتظامیہ جو نئی طالبان کی حکومت بنی ہے فیل کر جاتی ہے ڈیلیور کرنے میں، تو ساری دنیا کے جتنے گروپس ہیں وائلنس کے گروپس وہ سب یہاں آ جائیں گے. اور یہ ایک ایسا علاقہ بنے گا، پہلے تم کہتے نا پاکستان افغانستان کا علاقہ غیر ہے، خدا نہ خواستہ پورا افغانستان علاقہ غیر نہ بن جائے. اس لیے سب ممالک کے مفاد میں ہے کہ وہاں امن ہو، وہ سالمیت اس کی رکھی جائے، استحکام آئے اور وہاں ترقی ہو. اس کے لیے ایک وقت میں کئی کام کرنے ہیں. ایک تو ان کو فوری طور پر ہیومینیٹیرین ایڈ پہنچانی ہے، جو چین نے بھی کیا، پاکستان نے بھی کیا، ایم شور دوسرے لوگ بھی کریں گے. یونائٹڈ نیشنز کے انڈر سیکرٹری جنرل آئے تھے، انہوں نے بھی یہ کہا. بلکہ مجھے خوشی ہوئی کہ اگلے دن امریکہ کے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ بلنکن ہیں انہوں نے بھی اس بات کو ویلکم کیا کہ دوحہ سے ایک فلائٹ اڑی ہے قطر ایئر ویز کی، جو کہ یہ کابل سے جو وہاں دوحہ لینڈ کر گئی ہے. تو یہ جو اچھی چیز وہ کریں گے وہ ویلکم کی جائے گی. اس سے لگ یہ رہا ہے کہ دنیا نہیں چاہ رہی کہ یہ فیل کر جائیں، کیونکہ اگر فیل کریں گے تو اس کے بہت خطرناک نتائج ہوں گے. ہاں یہ جو اس میں ایک اور آخری سوال ہوگا میرا قصوری صاحب، کیونکہ اس سے پہلے بھارت کا بڑا واضح رول تھا افغانستان کے حکومت کے ساتھ، جو ان کی ایک سافٹ کارنر تھا، روابط تھے، تعلقات تھے. اس وقت تو جب آپ بھارتی میڈیا کو دیکھتے وہ بہت غصے میں بھی ہے، پریشان بھی ہے، ان کو انسرٹن بھی ہے کہ، لیکن اب آپ فیوچر میں دیکھتے ہیں کہ بھارت دوبارہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں انفلوئنس ایکسرسائز کرنے کی کوشش کرے گا، اس کا کوئی کردار دیکھتے ہیں جو موجودہ جو رجیم ہوگا موجودہ صورتحال میں؟ دیکھیے میں ایک بات واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں. اگر تو بھارت کے عزائم ایک نارمل ملک کے کہ جی وہ
डिप्लोमेटिक रिलेशंस कायम करना चाहते हो तो अफगानिस्तान एक आज़ाद मुल्क है, हर एक को राइट है कि अपनी एम्बेसी खोले, ताल्लुकात रखे, ट्रेड कर। लेकिन ये हमने देखा है 1947 से अफगानिस्तान में जो भारत का प्राइमरी इंटरेस्ट रहा है वो ये है कि पाकिस्तान के बॉर्डर पे आके पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना। भी आपने रिसेंटली देखा होगा, पहले तो खैर और किस्म का था जब 1947 से जिक्र कर रहा हूँ, लेकिन रिसेंट टाइम्स में तो रॉ के और जो NDS उनकी सीक्रेट सर्विस थी पुरानी हुकूमत की, उन्होंने मिल के उन लोगों को सपोर्ट किया है, फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया है जो पाकिस्तान पे हमला कर रहे थे। वो तो पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं करेगा और वो राइट है। लेकिन आपने पूछा भारत का असर और रसूख, देखिए भारत की एक सॉफ्ट पावर है, हमें किसी गलत फहमी का शिकार नहीं रहना चाहिए। वहाँ की मूवीज़ हैं और फिर उन्होंने काफ़ी वहाँ डेवलपमेंट की है। तो अगर तो वो अपने आप को उस तरीके से लाना चाहते हैं कि अफगानिस्तान में वो रोल ना अदा करें जो अभी तक वो करते रहे, क्या वो ये तैयार हैं मौजूदा अफगानिस्तान जो इंडिया की हुकूमत है, जो उसकी ज़हनी साख्त है, जो एंटी मुस्लिम एंटी पाकिस्तान साख्त है, क्या वो ये कर सकेगी? अगर वो करे तो हमें क्या एतराज है? अफगानिस्तान तो आज़ाद मुल्क है, हर मुल्क जाए वह अपनी एम्बेसी खोल ले, लेकिन वो काम नहीं होने दिया जाएगा जो पहले होता था। और यही तकलीफ भारत के खास सेक्शन को है जो अफगानिस्तान में, और मैं बताता हूँ जनरल पनाग का अभी रिसेंटली एक आर्टिकल छपा है जो कि नॉर्दर्न कमांड यानी कश्मीर के इलाके के हमारे कोर कमांडर के बराबर थे, नॉर्दर्न कमांड के, उन्होंने अफसोस का इजहार किया। किस बात पे? उनका बड़ा अफसोस है कि इस इलाके में हम मुश्तरका एडवर्सरी का लफ्ज इस्तेमाल किया, यहाँ हम बैठ के मुश्तरका एडवर्सरी यानी पाकिस्तान को यानी कि उनके अल्फाज का मतलब तंग कर सकते थे, अब नहीं कर सकेंगे, यानी इसका उनको अफसोस है। तो अगर ये उनको अफसोस है तो इससे तो कोई उनके साथ सिंपैथी नहीं कर सकता। अगर ये उन्होंने कोई अस्पताल बनाने हैं, स्कूल बनाने हैं, वो अफगानिस्तान की आने वाली जो हुकूमत इंशाल्लाह उनके मामला बन गई है और उसके बाद जो वो अपने मामला बात करें, सिफारती तौर पे तय करे। बहुत शुक्रिया खुर्शीद कसूरी साहब हमारे साथ थे। ब्रेक पर जाएंगे, वापस आएंगे तो PMDA के हवाले से इस हफ्ते जो अहम डिस्कशन हुई है, पेशरफ्त हुई है, कमेटी के अंदर गुफ्तगू हुई है, उस पर बात होगी। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस हफ्ते हुकूमत ने जो PMDA है मुजव्वज़ा तौर पे उसकी ब्रीफिंग दी सेनेट की कायमा कमेटी को, और इस ब्रीफिंग के जो चीज़ें निकात थे क्विकली आपको बता दें क्योंकि इसके बाद हमारे साथ मौजूद होंगे हुकूमत और अपोजिशन से जो दोनों नुमाइंदगान हैं। और क्या कहा इसमें हुकूमत ने ब्रीफिंग में? उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया बिल्कुल नया मैदान है जिससे मुतालिक पाकिस्तान में मौसम कानून साजी नहीं हो पा रही। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से मुतालिक कवानीन और इदारे मौजूद होने के बावजूद पाकिस्तान में मीडिया वर्कर्स और झूठी खबरों के मिसाल जू के तू मौजूद हैं। सोशल मीडिया से पैदा होने वाली झूठी खबरें माशरे के लिए बड़ी तशवीश का बाइस हैं, इसका सद्देबाब बहुत जरूरी है। ITNE का सालाना 5 करोड़ रुपए का बजट है, लेकिन अब तक 10,000 में से महज चंद 100 दरखास्तों का फैसला हो पाया है। PMDA की जो 12 अरकान पे मुश्तमिल ये होगी बॉडी, इसमें 6 वफाकी हुकूमत के, बाकी 6 अरकान सूबाई, जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमतों की तरफ से तैनात किए जाएंगे। और PMDA कंप्लेन कमीशन और ट्रिब्यूनल पर मुश्तमिल होगी जहां हर दरखास्त पर फैसला 21 रोज में किया जाएगा। मीडिया से मुतालिक तमाम इदारों को PMDA में जम कर दिया जाएगा और मीडिया की हर किस्म के लिए एक डायरेक्टरेट काम करेगा। हुकूमत की जानिब से फेक न्यूज रिपोर्ट करने की सूरत में इदारे को ज्यादा से ज्यादा 25 करोड़ जबकि सहाफ़ी को 2.5 करोड़ जुर्माने की तजवीज़ की जाएगी। सो डिजिटल मीडिया अकाउंट्स को रजिस्टर करने या उनका NOC हासिल करने की भी तजवीज़ है। अथॉरिटी के हुक्म को किसी निचली अदालत या हाई कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकेगा। मुतल्लिका फोरम सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही होगी। सहाफ़ियों के एतराज़ात थे इसके ऊपर, इसके अलावा इस पे अपोजिशन की भी एतराज़ात थे। प्रोग्राम के सिलसिले में बात करेंगे। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब भी इस कमेटी का हिस्सा है, वो हमारे साथ हैं। फ़ारूक हबीब साहब वज़ीर ममलिकत बराए इंफॉर्मेशन हमारे साथ मौजूद हैं। फ़ारूक हबीब साहब आपसे आगाज़ करूंगी। जो आपने ब्रीफिंग दी इस हफ्ते, अच्छी बात है, एक तो प्रोसेस को हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि जी इस पे बात हो रही है, आप सबको कंसल्ट कर रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ा एतराज़ ये कि जो उसका मुसव्विदा है अब तो वो आप दे दीजिए। जो है वो रेडी हो रहा है और मुसद्दे पे हम काम कर रहे हैं, लेकिन जो बुनियादी चीज ये है कि हमें जो इस पे मामलात हैं, हम पहले चाह रहे थे हम कंसल्टेशन करें। अच्छा। और उसके लिए हमने अपना कॉन्सेप्ट पेपर शेयर किया है तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ, उसी तरह प्रेस क्लब्स के सदूर के साथ,
اسی طریقے سے ہم نے اس کانسیپٹ پیپر کو ہم خود لے کر گئے ہیں قائمہ کمیٹیوں کے پاس، چاہے وہ قومی اسمبلی کی ہو چاہے وہ سینٹ کی ہو. اور دیکھیں جیسے وقت آگے بڑھتا ہے ایولیوشن ہوتی ہے. پہلے ایک پرنٹ کا زمانہ تھا، پرنٹ کے بعد الیکٹرانک آیا، الیکٹرانک کے بعد ڈیجیٹل میڈیا ایمرج ہو چکا. آج جو ہے وہ پاکستان میں کراس میڈیا اونرشپ بھی موجود ہے. ایک ہی جو ہے وہ اخبار کا مالک ہے، وہی الیکٹرانک میڈیا کا مالک ہے، اور انہی کے ہی بہت سارے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز بھی موجود ہیں بڑی حد تک اگر دیکھا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پرنٹ، الیکٹرانک اور ڈیجیٹل کو اگر کنورج کر لیا گیا ہے تو جو 7-8 ریگولیٹری قوانین ہیں وہ کیوں نہیں مرج ہو سکتے. لائک جس طرح آپ کا پریس کونسل آف پاکستان ہے، جہاں پر کسی آدمی کو کوئی شکایت ہوتی ہے وہاں پر وہ اپنی درخواست لے کے چلا جاتا ہے، لیکن اس کی افادیت کچھ نہیں ہے. پچھلے 10 سال کے اندر تھوڑے سے فیصلے ہوئے. ITNE جو صرف پرنٹ میڈیا کے صحافیوں کی جو کانٹریکٹ انفورسمنٹ ہے اس کے لیے 10,500 اپلیکیشنز وہاں پینڈنگ پڑی ہیں، اور ان کے پاس کوئی جوڈیشل پاورز نہیں اپنے فیصلوں پہ عمل درآمد کروانے کے حوالے سے. ان تمام ریگولیٹری باڈیز کا جو بجٹ ہے سالانہ وہ 3.5 ارب روپیہ ہے. اور ہم نے برطانیہ کی آفکام، سنگاپور، ملیشیا، آسٹریلیا، یہاں کے قوانین کو دیکھا ہے کس طریقے سے وہ کام کر رہے ہیں. تو بنیادی طور کے اوپر ہم چاہتے ہیں پاکستان کے اندر ریگولیشن بھی ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے وہ بھی قائم رہے. جو فیک نیوز ہے، فیک نیوز پاکستان کو نہ صرف عالمی سطح کے اوپر ایک چیلنج کے طور پہ سامنے آئی ہے، عالمی سطح کے بعد پاکستان کو انٹرنلی بھی چیلنج ہے. 5th جنریشن ہائبرڈ وارفیئر ہے. EU ڈس انفارمیشن لیول میں ٹھیک ہے فاروق صاحب 750 بھارتی ویب سائٹ سامنے آئی. اور جو کانٹریکٹ کی جاب انفورسمنٹ کا معاملہ ہے، اب اس کے اوپر ہماری 13 تاریخ کو جو سب کمیٹی بنائی گئی ہے نیشنل اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کی، مریم اورنگزیب ہیں اس میں، وہ اسے ہیڈ کر رہی ہیں، نفیسہ شاہ صاحبہ ہیں، کنول شوذب ہیں. اس میں انہوں نے تمام میڈیا باڈیز کو بھی دعوت دی ہے، میڈیا PBA APN ان کا تو رد عمل آ گیا ہے. فاروق صاحب ایشو پتہ کیا ہے؟ ایشو کیا ہے کہ جب ہم اس پہ میں اس وقت کامنٹ کر رہی ہوں یا ہم میں سے جب اس پہ بحث کر رہے ہیں تو ہم اس بریفنگ کی بیسس پہ بحث کر رہے ہیں جو آپ لوگوں نے ہمیں دی، لیکن آگے سے جواب آتا ہے کہ مسودہ آپ نے پڑھا ہی نہیں ہے، آپ کو معلوم ہی نہیں ہے، کیونکہ مسودہ آپ نے ہمیں دیا نہیں ہے. تو جو ہمیں بریفنگ دی ہے اس کے متعلق ہم آپ سے سوالات پوچھیں گے. اس ملک میں ڈیفیمیشن کے لاز بھی موجود ہیں، ان کو سٹرونگ بنایا جا سکتا ہے. صحافیوں کے جو اس میں خاص طور پہ اعتراضات سامنے آئے ہیں نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو نئی اتھارٹی کا قیام جو آپ کر رہے ہیں اس کا مقصد صرف صحافت کو کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ پہلے سے قوانین اور ادارے موجود ہیں. یہ ٹیکنیکل اس میں سے جو اعتراضات ہیں یہ صحافیوں کے ہیں. دیکھیں جہاں تک رہ گی بات میڈیا کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے، تو وہ ایگزسٹنگ لاز موجود ہیں. ایگزسٹنگ لاز کے مطابق بھی اگر کوئی کارروائی کرتا ہے، ریگولیشن آتی ہے، اس وقت بھی وہ کہتے ہیں کنٹرول کیا جا رہا ہے. بنیادی طور کے اوپر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنی جو ہے وہ رسپانسبلٹی کو ریئلائز کریں اور دنیا میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے. اور آپ ہمیں ایک طرف کہتے ہیں جی آپ صرف ڈیجیٹل میڈیا کو ریگولیٹ کر لیں. ڈیجیٹل میڈیا میں ہم نے فیس بک کے، ٹویٹر کے جو پرسنل اکاؤنٹس ہیں لوگوں کے، ان کو ریگولیٹ نہیں کرنا. ہم ان فورمز کو ریگولیٹ کرنا چاہتے ہیں جن کی سبسکرپشن، لائکنگ جو ہے وہ بڑی تعداد کے اندر ہے، اور وہاں سے شیئر ہونے والا مواد جو ہے وہ وائرل ہوتا ہے. ان کے لیے ہم صرف رجسٹریشن لے کر آ رہے ہیں. اس ملک کے اندر 25 ارب روپے کی ڈیجیٹل کی ایڈورٹیزمنٹ ہوئی ہے. جو ہماری کنونشنل ایڈورٹیزمنٹ الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا پہ تھی، وہ کم ہو گئی، کم ہوتی جا رہی ہے. اور اسی وجہ سے تمام میڈیا چینلز نے اپنے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز بھی بنا لیے ہیں. خود اگر اخبارات سے الیکٹرانک میڈیا بھی بنا لیا، الیکٹرانک میڈیا سے ڈیجیٹل چینلز بھی بنا لیے. لیکن جب حکومت کوئی کنورژن کی طرف جانا چاہتی ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ پھر اعتراضات آتے ہیں. اعتراضات کنورژن کی نہیں ہے، پڑھنے سے مراد یہ کہ پھر ہم کہتے ہیں جی مسودہ دے دیں، تو وہ کہتے ہیں جو آپ پڑھ رہے ہیں وہ ٹھیک سے پڑھا نہیں. میں تھوڑا سا اپوزیشن کا اس میں لے کے آنا چاہتی ہوں موقف. میاں جاوید لطیف صاحب، آپ لوگوں کا موقف ویسے تو ہمارے سامنے ہے، کیونکہ آپ ہی کہتے ہیں کہ جی اس سے میڈیا کو کام نہیں کرنے دیا جائے گا، یہ مارشل لا ہے، یہ کالا قانون ہے. 5th جنریشن وار اور فیک نیوز کی آڑ میں بل کے ذریعے آزادی صحافت پر پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں. یہ مارشل لائی قسم کا لے کر آ رہے ہیں. اچھا ویسے آپ لوگوں نے حکومت سے مانگا ہے مسودہ؟ کیونکہ ہم میڈیا والے تو مانگ رہے ہیں، انہوں نے کہا کنسلٹیشن کے بعد دیں گے. یہ جب سوال وہاں ہوا ہے تو آپ کو بھی کنسلٹیشن کے بعد ملے گا مسودہ؟ ماریا شکریہ. پہلے تو میں بالکل فرخ حبیب ایک فاؤنڈر ممبر ہیں PTI کے، مجھے اچھا لگے گا ان سے بات کرتے ہوئے اس لحاظ سے کہ وہ لوگ جو PTI میں نوواردیے ہیں وہ وکالت کریں یا وہ اعتراض کریں تو مجھے ذرا تکلیف ہوتی ہے. ہاں ان کا حق ہے کہ ایک
अपनी जमात का मौक़िफ़ जो है बड़ा वाज़ेह बयान भी करते हैं या उसका दफा भी करते हैं, मगर मैं बड़े अदब से ये गुजारिश आप सब की खिदमत में करना चाहता हूँ कि कोई कानून बने, कोई आइन बने, अगर वो मुत्तफ़िका हो तो उसका सबको वो मुक़द्दस जानते हैं, किसी को एतराज़ नहीं होता। सही। और कोई कानून अगर मुस्लिम लीग नून बनाए, पीपल्स पार्टी बनाए, पीटीआई बनाए और वो कंसेंसस से ना हो तो उस पर एतराज़ात ताहयात खड़े रहते हैं जब तक वो कानून मौजूद रहता है। अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमें इस पर एतराज़ नहीं कि कवानीन बनने नहीं चाहिए, कवानीन वक्त के साथ साथ बनते रहते हैं, मगर एतराज़ जिस चीज़ पे है वो बुनियादी ये है कि एक तो आप इस मसवदे को छुपा क्यों रहे हैं, हाँ, ये समझ और दूसरा आपने जो सवाल किया मारिया, हमने स्टैंडिंग कमेटी में उसमें फ़ारूक हबीब साहब या फवाद चौधरी साहब वो तशरीफ़ नहीं लाए थे। उस कमेटी में जब हमने सेक्रेटरी इत्तलाआत जो हैं उनसे कहा कि आप वो मसवदा दे दें, तो उन्होंने कहा कि मसवदा तो अभी तक कोई रिटर्न में नहीं आया, मगर हमने सवाल दूसरा किया कि आपने जो ब्रीफिंग हमें देना थी, जो आपने तलब किया था कमेटी को अपने ऑफिस में फवाद चौधरी साहब ने, तो हमें आपने ब्रीफिंग क्या देनी थी, वही कम से कम आप हमें एक जो रिटर्न शेप में है वो हमें दे दें। उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम आपको वो दे देंगे जो ब्रीफिंग आपको देना थी अपोजिशन के मेंबरान को। तो अगली मीटिंग में जब वो तशरीफ़ लाई तो हमने सवाल किया, उस वक्त तक फ़ारूक हबीब साहब और फवाद चौधरी साहब भी तशरीफ़ ला चुके थे, तो उन्होंने कहा जी कि वो तो तहरीर में कुछ चीज है ही नहीं, आज तक हमारे कुछ शेप है ही नहीं। उन्होंने आपको कोई स्लाइड्स और कोई प्रेजेंटेशन तो दी होगी ना, हमें भी वही दिखाई है जो उन्होंने कुछ स्लाइड्स वगैरह कुछ प्रेजेंटेशन। बिल्कुल जो प्रेजेंटेशन उन्होंने दी उस दिन कमेटी को, यकीनन उस पे हमने इनसे कहा और उसी की रोशनी में सब कमेटी बनाई जो जिनका जिक्र फ़ारूक हबीब कर रहे हैं, इनकी मौजूदगी में बनाई। मगर मैं फिर भी ये कहूँगा मारिया कि मैं नाम लिए बगैर ये कहूँगा, अगर इनके वज़रा कानों में बातें करें और ये कहें कि ये कानून हमारा नहीं है, ये बनाने वाले कोई और हैं। सर ये आपको कहा है? हम तो सिर्फ ये आपको कहा है? जी बिल्कुल मुझे कहा है। अच्छा, कितने मुझे कहा है? कितने वज़रा ने कहा है? बस 2-3 समझ लें। अच्छा, उनमें से एक मेन है इनके। मगर बात सीधी सी है कि आप में इतना हौसला नहीं है, आप में इतनी हिम्मत नहीं है, आप हौसला करके आप नाम लें, किसी का ट्वीट आ जाता है। और दूसरा मैं ये कहूँगा कि इनमें इतनी जिद आई क्यों है? आप कभी इलेक्ट्रॉनिक मशीन पे जिद करके बैठ जाते हैं कि नहीं यही होगा। मैं बात करना नहीं चाह रही, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक मशीन के ऊपर ऑपोजिशन की भी माशाल्लाह बड़ी ही जबरदस्त जिद है कि हमने इसको देखना भी नहीं और इस पे बात भी नहीं करनी, इसलिए मेरे ख्याल है इस टॉपिक पे नहीं अच्छा सर उसी वजह ये कि आपने तो जाके मशीन देखी भी नहीं ना, वो कहते हैं ना इस पे बात करते हैं हमसे। सो माशाल्लाह उस पे मेरी मारिया बात तो सुन लेना। मैं यही आपको कहना चाहता हूँ कि आरटीएस सिस्टम जो था उससे हमें कोई सबक हासिल नहीं हुआ, उसके बावजूद भी हम दूसरा धोखा खाएंगे। और फिर मुझे ये बताएं, क्या इलेक्शन कमीशन इंडिपेंडेंट एक अदारा नहीं है? क्या उसको ये मानते नहीं है? कमीशन के ऊपर सर आप लोगों की भी बड़ी स्टेटमेंट्स है, इसी इलेक्शन कमीशन के ऊपर पीपल्स पार्टी की गिलगित हमारी स्टेटमेंट है, यही स्टेटमेंट आज भी देंगे सर, जिसको जो चीज सूट नहीं करती ना वो फौरन से इलेक्शन कमीशन। नहीं गलत बात है मारिया, नहीं मारिया इस तरह नहीं। हुकूमत उस पर अटैक कर रही है क्योंकि उन्हें लग रहा है कि वो उनके मौक़िफ़ के साथ नहीं है। माजी में ये अटैक ऑपोजिशन से भी आ चुका है। सर एक सेकंड मारिया, इस तरह मुनासिब नहीं है मारिया। मैं ये कहूँगा कि जब हम नैब के चेयरमैन पे एतराज़ उठाते थे ना, तो ये कहा करते थे कि नैब का चेयरमैन तो आपका लगाया हुआ है भाई जी। और भाई बात ये है कि वो एक्ट क्या कर रहा है, वो रोल क्या अदा कर रहा है, उसका भेद क्या है, उस पर हम एतराज़ कर सकते हैं। मेरा लगाया हुआ आपका लगाया हुआ हो, आप अगर इलेक्शन कमीशन आपका लगाया हुआ है और आपको अगर उस पर कोई इतराज है
تو آپ کر سکتے ہیں. مگر یہ کہہ دینا کہ آپ کی مرضی کے اگینسٹ کوئی بات ہو, جلا دیں گے, مار دیں گے, غیر پارلیمانی زبان بالکل نہیں ہونا چاہیے. یہ کوئی حکومت کیا کرتی ہے؟ بالکل نہیں کیا کرتی. اور اسی طرح میڈیا کے لوگوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں. سر تھوڑا سا آگے بڑھ کے ایک منٹ کے لیے تھوڑا سا آگے بڑھ کے میں نے ایکچولی پوچھنا یہ ہے کہ بھئی یہ آرڈیننس لائیں گے, کیا کریں گے, کیونکہ مسودہ جب دکھائیں گے تو یہ میں نے پوچھنا ہے فاروق صاحب سے. تو اگر میں ان سے پوچھ لوں, بتا دیں فاروق صاحب, یہ آرڈیننس ہوگا, یہ پارلیمنٹ میں آئے گا, یہ ڈسکشن ہوگی, یہ کیا ہوگا اس پہ؟ دیکھیں ماریہ, پہلی بات تو اس کو کلیریفائی کر لیں اور اس کا آپ کو ہمیں کریڈٹ بھی دینا چاہیے. دیکھیں بنیادی طور میں پاکستان میں بہت سارے قوانین آئے جی, اور قوانین کو جو ہے وہ طاقت کے زور کے اوپر اپنی جو ریپریزنٹیشن اسمبلی اس کی زور کے اوپر بلڈوز کر دیا جاتا رہا. ہم نے میڈیا کے حوالے سے 2 بلوں کے اوپر کام کیا. ایک جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنلز پروٹیکشن بل, اس کو ہم جرنلسٹ سے اسمبلی میں لانے سے پہلے ہم نے ان کو مشاورت کے اندر شامل کیا, ایک کنسنسس ڈیولپ کیا, اسے اسمبلی میں لے کر آئے. اس کے بعد سٹینڈنگ کمیٹی میں بھی جو سفارشات جرنلسٹوں کی آئی سب کمیٹی میں, وہ بھی انکارپوریٹ کر لی ہم نے. اس کے علاوہ یہ جو بل ہے, اس کو بل کی شکل دینے سے پہلے جو کنسپٹ ہے, جو ہمارا فریم ورک ہے, اس کے اوپر میں نے خود میٹنگز کی ہیں تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ, اور ابھی بھی ہم اس کو جاری رکھے ہوئے. ہمیں کسی قسم کی کوئی جلدی نہیں. اگر ہم سب کمیٹی کے سامنے جا رہے ہیں, میں آ رہا ہوں آپ کے مسودے والی بات پہ, اگر ہم سب کمیٹی کے پاس جا رہے ہیں, وہ بھی کھلے دل سے جا رہے ہیں کہ اگر آپ کو کانسیپٹ سے ہی بیسک اختلاف ہے تو آپ ہمیں ٹھیک کر دیں. اگر آپ کو اس سے اختلاف نہیں ہے تو قانون بھی اس کے ارد گرد بنے گا, اور قانون بھی ہم اسمبلی میں لے کر آئیں گے. اگر آرڈیننس سے لانا ہوتا کہ پہلے مسودہ کچا پکا تیار کر کے دکھایا جاتا ہے. سر کبھی کانسیپٹ پہ میں نے کبھی نہیں دیکھا. اگر ایک سیکنڈ سر وقت میرے پاس ایک سیکنڈ کے لیے, اگر دیکھیں آرڈیننس سے لانے کا ہمارا کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ ارادہ نہیں ہے, اور اس کے اوپر ہم مشاورت بھی اپنی جاری رکھے ہوئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری میٹنگ ہوگی, پوائنٹ بائی پوائنٹ آئیں اور اس کے اوپر ہمیں اعتراضات بھی بتا دیں, ہم ان کو دور کریں. چلیں سر, اگلی سب کمیٹی کے اوپر ہم اس کے اوپر دوبارہ ایک سیگمنٹ کریں گے, کیونکہ اس پہ تو بحث ہوتی رہے گی. بہت شکریہ آپ دونوں کا. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آخر میں بات کریں گے نیوزی لینڈ کی ٹیم کی, جو 18 سال بعد پاکستان کا دورہ کرنے کے لیے جا رہی ہے. نیوزی لینڈ کی ٹیم پاکستان کے ساتھ 3 ون ڈے کھیلے گی, 5 T20s کھیلے گی, اور اب وہ اسلام آباد اس حوالے سے پہنچ گئی ہے. 3 ون ڈے میں 17, 19, 21 ستمبر, 5 T20, 25, 26, 29 ستمبر, 1 اور 3 اکتوبر کو یہ میچز کھیلے جائیں گے. سیریز کے میچز میں سے 3 ون ڈے جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کن تاریخوں کھیلے جائیں گے. اس سے پہلے نیوزی لینڈ کی ٹیم نے نومبر 2003 میں پاکستان کا دورہ کیا تھا, جب 5 ون ڈے سیریز کی جو میچز کی سیریز تھی, اس میں پاکستان نے کلین سویپ کیا تھا. اس کے بعد پاکستان اب تک 3 مرتبہ نیوزی لینڈ کی میزبانی کر چکا ہے. تاہم یہ تمام میچز پاکستان میں نہیں ہو پائے تھے, متحدہ عرب امارات میں کھیلے گئے تھے. پاکستانی کرکٹرز نے نیوزی لینڈ ٹیم کے دورے پر خوشی کا اظہار کیا ہے. امید کرتے ہیں کہ شائقین کو بہتر کرکٹ دیکھنے کو ملے گی, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پی سی بی کی وہ ٹویٹ بھی سامنے آ گئی ہیں. بھارت سے باہر نیوزی لینڈ, وہ چیف ایگزیکٹو نیوزی لینڈ کرکٹ جو ڈیو وائٹ, ہم کا کہنا ہے کہ یہ پہلا ملک ہے جس نے پاکستان کا دورہ کیا ہے, اور ہمارے پی سی بی کے ساتھ دیرینہ تعلقات ہیں. خوشی ہے کہ ایک مشکل وقت ختم ہونے کے بعد اب پاکستان میں بین الاقوامی کرکٹ کی سرگرمیاں دوبارہ بحال ہو چکی ہیں. سو ایک اچھی خبر کے اوپر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. کل آپ سے ملاقات ہوگی, خیال رکھیے, خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.